ड्रामा सीरियल राजा रानी की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है। जुनैद एक बार फिर जावियार और रानी के खिलाफ एक साजिश करने जा रहा है। जुनैद शराफत नामी गुंडे के साथ मिलकर मोहल्ले में रानी और जावियार के खिलाफ अफवाहें फैलाने का काम करता है कि जवान बेटी के साथ एक नामहरम मर्द को घर में क्यों रखा हुआ है। वाले इकट्ठे होकर बातें बनाना शुरू कर देते हैं। रानी के वालिदैन पर दबाव डालते हैं, मोहल्ला छोड़ दो या फिर साईं को इसके वारिसों के हवाले कर दो। दोस्त इसे मशवरा देती है कि तुम साईं से शादी कर लो और अपना राज्य को भूल जाओ। रानी सबके सामने कहती है, मैं जावियार से शादी के लिए तैयार हूँ। जुनैद रानी और जावियार की शादी होने देगा या जावियार को रानी के चुंगल से निकालने के लिए कोई और नया साजिश रचेगा, ये सब कुछ हम आपको आज इस वीडियो में बताएंगे। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। जैसा कि नाज़रीन आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे, शराफत नामी गुंडा जो कि रानी का बहुत बड़ा दुश्मन होता है, जुनैद इसके साथ हाथ मिला लेगा और इससे कहेगा कि रानी की हरकत पर नज़र रखे, इसके घर में कौन आता है कौन जाता है। जब जावियार को रानी के घर में आते जाते देखता है, जुनैद को तमाम हकीकत से आगाह कर देता है। जुनैद शराफत से कहता है, तुम मोहल्ले के लोगों को इकट्ठा करो और इन्हें कहो रानी के बाप से कि एक नामहरम को अपने घर में रखा हुआ है, दो जवान बेटियों के साथ। के प्लान के मुताबिक शराफत मोहल्ले में जाकर लोगों को इकट्ठा करता है और रानी के घर पहुंच जाता है बहुत सारे लोगों को लेकर। जोर जोर से इनका दरवाज़ा खटखटाना शुरू कर देता है। वाली शोर सुनकर जब दरवाजे के बाहर आता है और लोगों को देखता है, परेशान हो जाता है। लोग अपना मुतालबा रखते हैं कि तुमने एक नामहरम को अपने घर में पनाह दे रखी है, तुम्हारे घर में दो जवान बेटियां मौजूद हैं, बावजूद तुमने एक नामहरम को अपने घर में रखा हुआ है। जिस पर रानी की माँ कहती है, वो तो साई है बेचारा। मोहल्ले वाले कहते हैं, अगर वो इतना ही साई है तो इसके वारिसों के हवाले कर दो, इस तरह की बेगैरती अपने मोहल्ले में नहीं होने देंगे। जिस पर शाहिद को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है कि खुदा का कुछ खौफ करो, वो तो साई हैं और अल्लाह भी अपने बंदों के साथ अच्छा सलूक करने का हुक्म देते हैं। शराफत जल्दी में तेल का काम करता है और कहता है, इसकी बेटियों के साथ मौज कर रहा है वो साईं, वो तो बहुत ही खुश है। यहाँ पर शाहिद को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो गुस्से में अपना दरवाज़ा बंद करके अंदर चला जाता है। शाहिद, उसकी बीवी और रानी लोग मोहल्ले वाले की बातों से बहुत ज़्यादा तंग आ जाते हैं। मोहल्ले वाले रानी और इसके वालिदैन पर तरह तरह के इल्ज़ाम लगाते हैं, कीचड़ उछालते हैं। जिस पर रानी माँ से कहती है, मैं तुम्हें इसी दिन के लिए समझाया था ना रानी, इस साईं को अपने घर मत लाओ, ये हमारे लिए मुसीबत बन जाएगा ना। आज ये मोहल्ले वाले हमें हमारे ही घर से बेदखल कर रहे हैं, अब कहाँ जाएंगे हम। जिस पर रानी कहती है, अम्मा तू फिक्र मत कर, मैं इनका कोई ना कोई बंदोबस्त ज़रूर कर लूँगी। बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है जब अपनी दोस्त के पास जाती है और उससे मशवरा करती है। जिस पर इसकी दोस्त कहती है, तुम तो पागल हो रही हो, अपने राजा का इंतज़ार करती रहोगी, तुम्हारे पास साईं एक अच्छा ऑप्शन है, तुम इससे शादी कर लो ना, तुम्हारा और इसका ताल्लुक भी बन जाएगा, लोगों के मुंह भी बंद हो जाएंगे और जावियार की मदद भी कर सकोगी। रानी की दोस्त की बातें सुनकर समझ में आ जाती है। रानी फैसला कर लेती है वो जावियार से शादी कर लेगी। अपने घर जाती है और अपनी माँ से कहती है, जावियार से शादी करने के लिए तैयार हूँ। जिस पर इसकी माँ कहती है, तुम पागल तो नहीं होगी, तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है, तुम एक साईं से शादी करोगी, कल ठिकाने भी है, तुम एक साईं से शादी करके अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर लोगे। अभी तो इससे शादी करके, लेकिन अब रानी ने फैसला कर लिया है, लोगों के मुंह बंद करने का बस यही एक ज़रिया है। इसलिए रानी अपनी मोहब्बत की कुर्बानी देकर जावियार से शादी करने के लिए तैयार हो जाती है। कि दूसरी तरफ जुनैद, जो कि ये सोचता है अपनी साजिश में कामयाब हो चुका है, अपनी वालदा को भी अपनी साजिश के बारे में बताता है। बहुत जल्द जुनैद रानी के घर से निकल जाएगा। पर जुनैद की वालदा कहती है, ऐसा तुमने क्या किया। जुनैद बताता है कि इसने मोहल्ले वालों को कहा है एक नामहरम को घर में रखने का इल्ज़ाम लगाकर जावियार को इस आशियाने से बाहर निकालना होगा, हम अपने मकसद में कामयाब हो सकते हैं। इसकी माँ एक बार फिर से खुश हो जाती है कि जुनैद जावियार को रास्ते से हटा देगा ये सब कुछ। जब जुनैद को ये खबर मिलती है रानी जावियार से शादी कर रही है और जुनैद सामने आकर कुछ भी नहीं कर सकता, इसीलिए वो सोनिया से हाथ मिलाने का फैसला कर लेता है। सोनिया से कहता है कि जावियार दूसरी शादी कर रहा है, वो भी उस लड़की से, और वो लड़की तमाम जायदाद की मालकिन बन जाएगी। तुम और मैं हाथ मलते रह जाएंगे, हमें हाथ मिला लेना चाहिए, वरना जावियार की तमाम जायदाद वो लड़की ले जाएगी और हम खाली हाथ रह जाएंगे, तुम्हारा 50% हिस्सा भी नहीं मिलेगा। सोनिया, जो कि एक बार फिर से जुनैद की बातों पर यकीन कर लेती है, क्योंकि वो भी बहुत ही ज़्यादा लालची होती है। जिस दिन रानी और जावियार का निकाह हो रहा होता है, शराफत गुंडा जुनैद को बता देता है, तभी वो सोनिया मौका पाकर रानी के घर पहुंच जाती है। सोनिया रानी से कहती है, तुम जावियार से शादी नहीं कर सकती, मैं इसकी बीवी हूँ और मेरा पूरा हक है इस शादी को रोकने का। तुम जावियार के पागलपन का फ़ायदा उठाकर उसकी जायदाद पर कब्जा करना चाहती हो, मैं उसकी बीवी हूँ, मैं उसका बेहतर ख्याल रख सकती हूँ।
دنیا کی حقیقت سے بخوبی آگاہ ہوتی ہے اور اسے کہتی ہے جب تمہارے شوہر کو تمہاری ضرورت تھی اس وقت تم کہاں تھی۔ میرما جو کہ زاویار کو تیار کر کے باہر لے کر آتی ہے اور سونیا کو وہاں پر دیکھ کر پریشان ہو جاتی ہے۔ زاویار جیسے ہی سونیا کو دیکھتا ہے اس کی دماغ میں پرانی یادیں آنے لگتی ہیں، جیسے اسے کوئی کرنٹ لگتا ہو۔ وہ چیخنا چلانا شروع ہو جاتا ہے، باہر نکالو اسے، باہر نکالو، میں اس عورت کی شکل بھی دیکھنا نہیں چاہتا۔ میرما زاویار کو لے کر دوسرے کمرے میں چلی جاتی ہے اور اس کی ماں سونیا کو اپنے گھر سے باہر نکال دیتے ہیں۔ زاویار کی حالت بہت ہی زیادہ خراب ہو جاتی ہے۔ جنید کا پلان ایک بار پھر سے ناکام ہو جاتا ہے۔ میرما ڈاکٹر زویا کو کال کرتی ہے۔ ڈاکٹر زویا آ کر زاویار کا چیک اپ کرتی ہے کو اس حالت میں دیکھ کر ڈاکٹر زویا کہتی ہے کہ زاویار کی حالت میں پہلے سے بہتر ہو رہی ہے، اسے اپنی پرانی باتیں یاد آ رہی ہیں اور اب یہ بہت جلد ٹھیک ہو جائے گا اگر رانی اس کا اسی طرح خیال رکھتی رہی اور اچھی دیکھ بھال اور دوائیوں سے زاویار بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ ڈاکٹر زویا زاویار کو انجیکشن لگاتی ہے، تھوڑی ہی دیر تک زاویار بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف جنید اپنے پلان میں ناکام ہو جاتا ہے، رانی اور زاویار کا نکاح ہو جاتا ہے۔ زویا رانی اور زاویار کے کاغذات تیار کراتی ہے، زاویار کو اچھے علاج کے لیے ملک سے باہر بھیج دیتی ہے۔ رانی کی فیملی کو ایک الگ فلیٹ میں شفٹ کر دیا جاتا ہے۔ کوشش کرنے کے باوجود نہ رانی کو ڈھونڈ پاتا ہے نہ ہی زاویار کو اور تسلی کر کے بیٹھ جاتا ہے۔ رانی جنید سے ڈر کر زاویار کو لے کر کہیں دور چلی گئی ہے، وہ پلٹ کر واپس نہیں آئے گی۔ جنید جو کہ زاویار کی دولت پر اور جائیداد پر قبضہ کر کے بیٹھ جاتا ہے۔ جنید کو یہی لگتا ہے کہ زاویار کبھی بھی واپس نہیں آئے گا۔ جنید کی والدہ اسے بار بار سمجھاتی ہے، مجھے تو ایسا لگتا ہے کچھ بہت غلط ہونے والا ہے، ہمیں زاویار کی طرف سے اس طرح بے خبر نہیں ہونا چاہیے۔ جب تک زاویار کی موت کی خبر نہیں مل جاتی تمہیں تسلی کر کے نہیں بیٹھنا چاہیے، تمہیں پتہ کرانا چاہیے آخر وہ لڑکی زاویار کو لے کر کہاں چلی گئی، یہ نہ ہو کل کو وہ لا کر اسے ہمارے سر پر کھڑا کر دے۔ جنید آرام سے نہیں بیٹھتا، وہ رانی کو تلاش کرتا رہتا ہے۔ جنید کی ماں تو صرف اس لیے پریشان ہوتی ہے اگر زاویار آ گیا تو ان سے یہ سب کچھ چھن جائے گا، کرائی محنت پر پانی پھر جائے گا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ زاویار ان سے یہ سب کچھ چھین لے اور انہیں بے دخل کر دے۔ اس کی ماں کے خدشات بہت جلد ثابت ہونے والے ہیں۔ ٹھیک محنت اور لگن سے زاویار بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے۔ رانی زاویار کو لے کر پاکستان واپس آ جاتی ہے۔ اکبر اور جنید زاویار کو ٹھیک ٹھاک دیکھ کر حیران رہ جاتے ہیں۔ دوسری طرف زاویار پہلے ہی اپنی وکیل سے کہہ کر تمام کاغذی کارروائی کر لی ہوتی ہے، وہ جنید اور اکبر کو اریسٹ کرا دیتا ہے۔ جنید کی ماں کو جب یہ معلوم ہوتا ہے زاویار واپس آ گیا اور اکبر کو بھی اریسٹ کرا دیا ہے، سیدھی زاویار کے پاس جاتی ہے اور اس سے کہتی ہے، زاویار یہ تم نے کیا کر دیا، وہ تو تمہاری چیزوں کی حفاظت کیے ہوئے بیٹھے تھے، انہیں پولیس کے حوالے کر دیا۔ جس پر زاویار کہتا ہے، آپ لوگوں نے بہت پاگل بنا لیا مجھے، میں اور پاگل بننے والا نہیں ہوں، میں جانتا ہوں ان سب کے ذمہ دار آپ لوگ ہیں۔ اپنے وکیل کے ساتھ اکبر اور جنید کو کڑی سے کڑی سزا دلانے کے لیے تیار ہے اور تمام کارروائی شروع ہو جاتی ہے، جبکہ دوسری طرف جنید کی ماں پریشان ہو کر زاویار سے معافی مانگتی ہے۔ اب جنید کی ماں پچھتا رہی ہے مگر زاویار کہہ دیتا ہے، اب کوئی معافی نہیں، یہاں پر ایک اور بڑی سازش جنم لے گی۔ کیا جنید چپ بیٹھے گا یا رانی اور زاویار کو اصل امتحان اب شروع ہوگا اور رانی مل کر جنید کی سازشوں کا مقابلہ کر سکیں گے؟ اب ڈرامہ راجہ رانی میں ہونے والا ہے اصلی کھیل شروع، آپ دیکھنا مت بھولیے گا راجہ رانی کی نیکسٹ ایپیسوڈ صرف آپ کے پسندیدہ چینل پر۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا اور ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔